नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़इन्नी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी हैं आप सब तालिबात? अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि वो आप सबको सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत पे रखे, आमीन। तालिबात, हमारे पास क़यामत की निशानियों में से जो अगली निशानी थी वो है बीमारी से शहादतें होंगी। सैयदना औफ बिन मालिक अशजई रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, इब्ने माजा की ये हदीस है, किताबुल फितन। अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ने इसको सही कहा है। इब्ने माजा में इस हदीस का नंबर 4042 है। सैयदना औफ बिन मालिक अशजई रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, आतईतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हुवा फी गज़वति तबूका व हुवा खिबाइन मिन आदमिन फजलस्तु बिफिनाइल खबा फक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदखुल या औफु फ़क़ुल्तु बिकुल्ली या रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल बिकुल्लिका सुम्मा क़ाल या औफ इहफ़ज़ खिलालन सित्तन बैना यदिस्साअती सुम्मा दाउन यज़हरु फीकुम यस्तशहिदुल्लाहु बिही ज़रारिकुम व अनफुसिकुम। मैं ग़ज़वा तबूक के मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चमड़े के खैमे में तशरीफ फरमा थे। मैं खैमे से बाहर सेहन में बैठ गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औफ अंदर आ जाओ। मैंने अर्ज की, क्या सारे का सारा ही अंदर आ जाऊं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ आ जाओ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत से पहले 6 निशानियां याद रखना। फिर एक बीमारी होगी जो तुम में जाहिर होगी, जिससे तुम और तुम्हारी औलाद शहादतें पाएगी। इसके बाद क़यामत की अगली निशानी है 35 नंबर पर, लोग कब्र वालों पर रश्क करेंगे। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी शरीफ की यह हदीस है, किताबुल फितन, हदीस का नंबर है 7115। ला तकुमु साअतु हत्ता यमुर्र राजुलु बिकब्रि राजुली फयक़ूलु या लैतनी मकानहु। क़यामत कायम नहीं होगी हत्ता कि एक आदमी दूसरे आदमी की कब्र के पास से गुजरेगा तो कहेगा, काश इसकी जगह मैं होता। और इसके बाद क़यामत की अगली निशानी क्या है? हिजाज से आग। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुखारी शरीफ की यह हदीस है, किताबुल फितन है, 7118 नंबर। ला तकुमु साअतु हत्ता तख़रुज नारुन मिन अर्ज़िल हिजाज़ी तुदीउ आनाकल इबली बी बुसरा। क़यामत कायम होने से पहले एक आग निकलेगी जिससे बुसरा में ऊंटों की गर्दनें रोशन हो जाएंगी। मदीना की तारीख में ये बात मज़कूर है कि मदीना में एक मरतबा बड़ा ज़ल्ज़ला आया और लोगों ने जाना कि क़यामत आ गई है। फिर एक तरफ से जमीन फट गई, इसमें से बुलंद आग निकली। ये 40 दिन तक भड़कती रही। लोहा और पत्थर इस आग से जलते थे मगर घास नहीं जलती थी। सैकड़ों कोस तक इसकी रोशनी थी। यह वाकया सल्तनत अब्बासिया के आखिरी दौर में रूनुमा हुआ। इसके बाद बैतुल मुक़द्दस की फतह। सैयदना औफ बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, आतईतु नबिय्या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी गज़वति तबूका वहुवा फी कुब्बतिन मिन आदमिन फ़क़ाल औदुद सित्तन बैना यादिस्साअती मौती सुम्मा फ़त्हु बैतुल मक़दिसी। हदीस बुखारी शरीफ की है, किताबुल जिज़िया, हदीस का नंबर है 3176। मैं ग़ज़वा तबूक के मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चमड़े के एक खैमे में थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत से कबल 6 निशानियों को शुमार कर लेना। एक मेरी मौत, दूसरी बैतुल मुक़द्दस की फतह। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के दौरे खिलाफत।
638 हिजरी में बैतुल मुकद्दस की फतह हुई। 199 में सलेबियों ने फिर छीन लिया। 1187 ईस्वी में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमहुल्लाह के हाथों बैतुल मुकद्दस फतह हुआ। अब फिर यहूदियों का उस पर कब्जा है। और इसके बाद है तुर्कों से लड़ाई। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत कायम नहीं होगी जब तक तुम तुर्कों से जंग न कर लो, जिनकी आंखें छोटी, मुंह सुर्ख, नाक मोटी और फैली हुई और चेहरे चमड़ादार ढाल की तरह चौड़े चौड़े होंगे। और क़यामत कायम नहीं होगी जब तक तुम इन लोगों से जंग न कर लो जो बालों के जूते पहनते हैं। सैयदना उमर बिन तगलब रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद गुलामी सुना, क़यामत की निशानियों में से है कि तुम एक ऐसी कौम से जंग करोगे जिनके जूते बालों वाले होंगे। ये भी क़यामत की एक अलामत में से है कि तुम एक ऐसी कौम से लड़ोगे जिनके चेहरे चौड़े होंगे कि गोया वो तय बतय ढाल जैसे हैं। ये बुखारी शरीफ की हदीस है, किताबुल जिहाद। हदीस का नंबर है 2927। इसके बाद है सालिहा लोगों की अमवात, यानी जो नेक लोग होंगे वो दुनिया से उठते जाएंगे। सैयदना मरदास असलमी रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यज़हबु सालिहून अल अव्वलु फल अव्वलु व यबका हुफालतुन का हुफालतिश शईरी आवित तमरी ला युबालिहुमुल्लाहु बाला। नेक लोग यके बाद दीगरे रुखसत होते जाएंगे। जिस तरह के इन दिनों में उलमाए अहले हदीस दुनिया से जा रहे हैं, बहुत फिक्र लगी हुई है मुझे तो। अल्लाह ताला रहमत करे, अपना फजलो करम करे। यानी नेक लोग यके बाद दीगरे रुखसत होते जाएंगे और फजूल लोग बाकी रह जाएंगे। जिस तरह जौ का भूसा या रद्दी खजूर बाकी रह जाती है, और अल्लाह ताला इन फजूल लोगों की कुछ भी परवाह नहीं करेंगे। इसके बाद है 30 झूठे दजाल पैदा होंगे। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तक़ूमुस साअतु हत्ता युबअसु दज्जालूना कज़्ज़ाबूना करीबुम मिन सलासीना कुल्लुहुम यज़उमु अन्नहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व फी रवायतिन कुल्लुहुम यकज़िबु अलल्लाहि व अला रसूलिही। यानी ये बुखारी शरीफ की हदीस है, किताबुल मनाकिब। हदीस का नंबर है 3609। यही हदीस अबू दाऊद में किताबुल मलाहम में है। हदीस का नंबर है 4334। क़यामत उस वक़्त तक कायम नहीं होगी जब तक कि 30 के करीब दजाल और झूठे न जाहिर हो जाएंगे, जिनमें से हर एक रसूल होने का दावा करेगा। एक रवायत में है हर एक अल्लाह अज़्ज़ा वजल और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बोहतान बांधेगा। उसके बाद है ज़लज़ले बहुत ज्यादा आएंगे। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तक़ूमुस साअतु हत्ता युक़बतल इल्मु व तकसुरज़ ज़लाज़िलु। ये बुखारी शरीफ की हदीस है, किताबुल इस्तिस्का है। हदीस का नंबर है 1036। क़यामत कायम नहीं होगी हत्ता के इल्म उठा लिया जाएगा और ज़लज़ले कसरत से आएंगे। और फिर उसके साथ एक जो अगली निशानी है क़यामत की 42 नंबर, सच्चे ख्वाब। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी शरीफ की ये हदीस है, किताबुत ताबीर। हदीस का नंबर है 8017। इज़िक तरब ज़मानु लम तकद रोयल मुमिनु तकज़िब। जब जमाना करीब आ जाएगा तो मोमन का कोई ख्वाब झूठा नहीं होगा। ये बुखारी शरीफ की हदीस है, किताबुत ताबीर में। हदीस का नंबर है 7018। इसके बाद अहले इस्लाम का अजनबी होना। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस्लाम की इब्तिदा भी अजनबियत से हुई और आखिरी जमाने में ये अजनबियत की तरफ ही पलट जाएगा। बस अजनबी लोगों के लिए खुशखबरी है,
یعنی مسلمانوں کے لیے خوشخبری ہے۔ اجنبی بننے کا معنی یہ ہے کہ لوگ ان کے ساتھ تعلقات قائم کرنا پسند نہیں کریں گے۔ نیک لوگ اپنے ہی ماحول اور معاشرے میں اجنبی بن کر رہ جائیں گے۔ اسلام باوقت آغاز اجنبی تھا، اسے قبول کرنے والے تھوڑے ہی تھے۔ قیامت سے قبل بھی اسلام قبول کرنے والے تھوڑے رہ جائیں گے۔ اس کے بعد قیامت کی اگلی نشانی ہے ایمان مکہ اور مدینہ میں سمٹ آئے گا۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلم شریف کی یہ حدیث ہے کتاب الایمان، اسلام شروع میں بھی اجنبی تھا اور دوبارہ اجنبی ہو جائے گا جیسا ابتدا میں تھا، اور وہ سمٹ کر دونوں مسجدوں میں، مسجد حرام اور مسجد نبوی، ان دونوں مسجدوں میں آ جائے گا جیسے سانپ سمٹ کر اپنے بل میں چلا جاتا ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً ایمان سمٹ کر اسی طرح مدینہ میں آ جائے گا جس طرح سانپ سمٹ کر اپنے بل میں چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے جزیرہ عرب، فارس اور روم کی فتح۔ سیدنا نافع بن عتبہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ جزیرۃ العرب کے لوگوں سے جہاد کرو گے تو اللہ اسے فتح کر دے گا، پھر فارس یعنی ایران سے جہاد کرو گے تو اللہ تعالیٰ اسے فتح کر دے گا، پھر تم روم سے جہاد کرو گے تو اللہ اسے بھی فتح کر دے گا، پھر تم دجال سے جہاد کرو گے تو اللہ تعالیٰ اسے بھی فتح کر دے گا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قد ماتا کسرا فلا کسرا بعدہ واذا ہلاک قیصر فلا قیصر بعدہ والذی نفسی بیدہ لا تنفقن کنوزہما فی سبیل اللہ۔ کسرا یعنی بادشاہ ایران مر چکا ہے، اب اس کے بعد کوئی کسرا نہیں ہوگا، اور کیسر یعنی بادشاہ روم مر جائے گا تو اس کے بعد بھی کوئی کیسر نہیں ہوگا۔ اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ان دونوں ملکوں کے خزانے اللہ کی راہ میں خرچ کیے جائیں گے۔ یہ مسلم شریف کی حدیث ہے کتاب الفتن، اور حدیث کا نمبر ہے 2918۔ اس کے بعد ہے بارشوں کی کثرت کے باوجود قحط سالی ہوگی۔ قرب قیامت بارشیں زیادہ ہوں گی مگر فصلیں کم ہوں گی۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم ہونے سے پہلے آسمان بارشیں برسائے گا مگر زمین کوئی چیز نہیں اگائے گی۔ اس کے بعد ہے قحطانی اور ججا کی بادشاہت۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہیں ہوگی حتیٰ کہ قحطان سے ایک آدمی نکلے گا جو لوگوں کو اپنی لاٹھی سے ہانکے گا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دن رات ختم نہیں ہوں گے یہاں تک کہ یملک الرجل یقال لہ الجہجہ، کہ ایک آدمی جسے جہجہ کہا جائے گا وہ بادشاہ بن جائے گا۔ اس کے بعد ہے فرات میں سونے کا پہاڑ نکلے گا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت قائم نہیں ہوگی۔ یہ مسلم شریف کی حدیث ہے کتاب الفتن، حدیث کا نمبر ہے 2894۔ قیامت قائم نہیں ہوگی حتیٰ کہ دریائے فرات سے سونے کا ایک پہاڑ نمودار ہوگا جس پر لوگ جنگ کریں گے اور ہر 100 میں سے 99 مارے جائیں گے، جبکہ ہر ایک یہ سوچ رہا ہوگا کہ شاید وہ ایک زندہ بچ جانے والا میں ہی ہوں۔ سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، یوشک الفرات ان یحسر عن جبل من ذهب فَإِذَا سَمِعَ بِهِ النَّاسُ سَارُوا إِلَيْهِ فَيَقُولُ مَنْ عِنْدَهُ لَئِنْ تَرَكْنَا النَّاسَ يَأْخُذُونَ مِنْهُ لَا يُذْهَبَنَّ بِهِ كُلِّهِ قَالَ فَيَقْتَتِلُونَ عَلَيْهِ فَيُقْتَلُ مِنْ كُلِّ مِائَةٍ 99۔ عنقریب دریائے فرات میں ایک سونے کا پہاڑ نمودار ہوگا۔ جب لوگ اس کے بارے میں سنیں گے
تو اس کی طرف چل پڑیں گے۔ جو لوگ اس وقت دریائے فرات کے قریب ہوں گے وہ کہیں گے اگر ہم نے لوگوں کو چھوڑ دیا، انہیں نہ روکا تو وہ سارے کا سارا پہاڑ ہی لے جائیں گے۔ چنانچہ اس بات پر لڑائی ہوگی اور 99% لوگ مارے جائیں گے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یوشک الفرات ان یحسر عن کنز من ذهب فمن حضرہ فلا یاخذ منہ شیئا۔ قریب ہے کہ دریائے فرات سے سونے کا خزانہ ظاہر ہو، پس جو کوئی وہاں موجود ہو وہ اس میں سے کچھ نہ لے۔ اس کے بعد ہے شکلوں کا مسخ ہونا اور آسمان سے پتھروں کی بارش۔ سیدنا عبداللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بینا یادی ساعتی مسخ و خسف و قذف۔ قیامت سے پہلے زمین میں دھنسنے، شکلیں مسخ ہونے اور آسمانوں سے پتھروں کی بارش برسنے کے واقعات ہوں گے۔ یہ ابن ماجہ کی حدیث ہے، کتاب الفتن، حدیث کا نمبر ہے 4059۔ سلسلہ صحیحہ پر یہی حدیث 1787 نمبر پر ہے۔ سیدنا ابو عامر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت میں کچھ ایسے برے لوگ پیدا ہوں گے جو زناکاری، ریشمی لباس، شراب اور گانے بجانے کو حلال کر لیں گے، اور کچھ پہاڑ کی چوٹی پر چلے جائیں گے۔ ان کے چرواہے صبح شام ان کے پاس مویشی لائیں گے اور لے جائیں گے۔ ان کے پاس کوئی فقیر اپنی حاجت سے آئے گا تو وہ ٹالنے کے لیے اس سے کہیں گے کہ کل آنا، لیکن اللہ تعالیٰ رات ہی انہیں سرکشی کے سبب ہلاک کر دے گا، ان پر پہاڑ گرا دے گا اور ان میں سے باقی بچنے والوں کو قیامت تک کے لیے بندر اور خنزیر کی صورتوں میں مسخ کر دے گا۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، حدیث کا نمبر ہے 5590۔ اس کے بعد ہے بیت اللہ پر چڑھائی کرنے والے لشکر کا خسف۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے قریب ایک لشکر کعبہ پر چڑھائی کرے گا۔ جب وہ مقام بیدا پر پہنچے گا تو وہ اول سے آخر سارے کا سارا زمین میں دنسا دیا جائے گا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ شروع سے آخر تک سارے کے سارے کیوں دنسا دیے جائیں گے، حالانکہ وہاں ان کے بازار بھی ہوں گے اور وہ لوگ بھی ہوں گے جو ان لشکر والوں میں سے نہیں ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، شروع سے آخر تک سارے کے سارے زمین میں دنسا دیے جائیں گے، پھر ہر کوئی اپنی اپنی نیت کے مطابق اٹھایا جائے گا۔ اس کے بعد ہے 51، مسلمان یہودیوں کو قتل کریں گے۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تقتتلون انتم و یہود حتی یقول الحجر یا مسلم ھذا یہودی ورائی تعالی فاقتلہ۔ تم اور یہود لڑو گے یہاں تک کہ پتھر کہیں گے، اے مسلمان، یہ یہودی میرے پیچھے ہے، آؤ اور اسے قتل کر دو۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ مسلمان یہودیوں سے جنگ کریں گے اور انہیں قتل کریں گے، حتیٰ کہ اگر کوئی یہودی درخت یا پتھر کی اوٹ لے گا تو وہ درخت اور پتھر پکار اٹھے گا، اے مسلمان، اے اللہ کے بندے، ادھر آ، یہودی میری اوٹ میں ہے، اسے قتل کر ڈال۔ البتہ غرقد نامی درخت نہیں بولے گا کیونکہ یہ یہودیوں کا درخت ہے۔ یاد رکھیے گا، غرقد نامی جو درخت ہے وہ یہودیوں کا ہے۔ غرقد کیکر کی طرح کانٹے دار درخت ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے مسلمانوں کی عیسائیوں سے صلح اور جنگ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی سیدنا ذی مخبر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، تم روم کے عیسائیوں سے صلح کرو گے اور دونوں مل کر ایک اور دشمن سے لڑو گے جو تمہارے پیچھے ہوگا، تم لوگ فتح حاصل کرو گے، غنیمت حاصل کرو گے اور سلامتی کے ساتھ واپس آؤ گے اور ایک ٹیلوں والے میدان میں پڑاؤ ڈالو گے، وہاں ایک عیسائی صلیب بند کر کے کہے گا، صلیب کو فتح ہوئی۔ مسلمانوں میں سے ایک آدمی اس کی بات پر غضبناک ہو کر
उस सलीब को तोड़ देगा जिस पर अहले रोम अहद शिकनी करेंगे और दूसरे ईसाइयों को जंग के लिए इकट्ठा करेंगे। इस मार्का में ईसाई मुसलमानों के खिलाफ 9,60,000 का एक बहुत बड़ा लश्कर इकट्ठा करेंगे और जंग करेंगे। जैसा कि सैयदना औफ बिन मालिक अशजई रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुम्मा तकूनु बैनकुम व बैना बनिल अस्फरी हुदनतुन फयगदिरूना बिकुम फयासिरूना इलैकुम फी समानीना गायतिन तहता कुल्ली गायतिन इसना अशरा अल्फन। अहले रूम और तुम्हारे दरमियान सुलह होगी, फिर अहले रूम तुम्हारे साथ गद्दारी करेंगे और तुम्हारे मुकाबले में 80 झंडों के साथ फौज लेकर आएंगे। हर झंडे के नीचे 12,000 फौज होगी। क़यामत की मजीद निशानियों के बारे में जानने के लिए हमारे साथ रहिए। सुबहाना रब्बिका रब्बुल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वस्सलामु अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।